बाजवा साहब आपको कहना चाहता हूँ, आप हमारे काबिल एहतराम हैं, लेकिन इस वक्त इस मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म पे जानी हमला हो चुका है। ये जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस पाकिस्तान और आपकी बनती है कि आप इस बात का खोज लगाएं, उस खुरे की तरफ जाएं कि आलम इस्लाम किसने बड़े दिन पे पाकिस्तान में किसकी जरूरत हुई हमला करने की, उसको जो गोलियां लगी है, ये इमरान खान को नहीं, ये पूरे मर्दान को, ये अटक को, ये पिंडी को, ये कराची को, ये लाहौर को, ये पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम पे गोली चली है। मैं यहाँ मर्दान से आप सबको कहना चाहता हूँ, जो भी जिम्मेदार लोग हैं, ये कौम मजीद किसी कौमी लीडर की शहादत को बर्दाश्त नहीं करेगी। यहाँ से पूरे पाकिस्तान को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि मर्दान, आप पे इमरान खान और पूरा पाकिस्तान फख्र करते हैं, क्योंकि 13 जमातें यहाँ इमरान खान के साथ मुकाबला करने आए थे। उनका ये ख्याल था कि मर्दान के अवाज इमरान खान को छोड़ देंगे। मर्दान ने साबित किया कि मर्दान 2013 में भी इमरान खान का था, 18 में भी इमरान खान का है, 22 में भी है और इंशाल्लाह 23 में भी इमरान खान का होगा। मैं यहाँ पूरे पाकिस्तान की तरफ से, मर्दान मेरा भाई शेर है, मैं दुनिया में और पाकिस्तान में जहाँ भी जाता हूँ, मैं मर्दान की वजह से पहचाना चाहता हूँ और मर्दान ने मुझे पहचान ली और इस काले कोट ने मुझे पहचान ली। ये मेरे भाई यहाँ पे खड़े, मुझे आप पे फख्र है। जब भी पाकिस्तान पे मुश्किल वक्त आया, काला कोट खड़ा हुआ, काले कोट ने मुल्क बनाया है और काला कोट ये मुल्क बचाएगा इंशाल्लाह। ये वो बिल्कुल जिंदा है, वकला जिंदा है, जिंदा है, वकला जिंदा है और इमरान खान को आप पे फख्र है, क्योंकि कौम का पानी भी एक वकील था और कौम का बचाने वाला भी इंशाल्लाह आप होंगे। मर्दान में इस वक्त हम खड़े हैं। मर्दान एक बहुत अहम जगह है, यहाँ हमारा पंजाब रेजिमेंट सेंटर है, पाक फौज यहाँ है, हमारे सर का ताज है। लेकिन मैं ये बात यहाँ से बाजवा साहब आपको कहना चाहता हूँ, आप हमारे काबिल एहतराम हैं, लेकिन इस वक्त इस मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म पे जानी हमला हो चुका है। ये जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस पाकिस्तान और आपकी बनती है कि आप इस बात का खोज लगाएं, उस खुरे की तरफ जाएं कि आलम इस्लाम के इतने बड़े दिन पे पाकिस्तान में किसकी जरूरत हुई हमला करने की, उसको जो गोलियां लगी है, ये इमरान खान को नहीं, ये पूरे मर्दान को, ये अटक को, ये पिंडी को, ये कराची को, ये लाहौर को, ये पूरे पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम पे गोली चली है। मैं यहाँ मर्दान से आप सबको कहना चाहता हूँ, जो भी जिम्मेदार लोग हैं, ये कौम मजीद किसी कौमी लीडर की शहादत को बर्दाश्त नहीं करेगी। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, हमारा मजहब, हमारा दीन इनकार पे इबारत है। हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इनकार किया था। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि सबसे मुश्किल काम जालिम बादशाह के सामने कलमा हक कहना है। और इमरान खान आपको सलाम है, आपने दुनिया के एक जालिम बादशाह को कलमा हक कहा। ये पाक सरजमीन जहां इस वक्त में मर्दान में खड़ा, इसका कौन सा कौन है जो दहशतगर्द हमले का शिकार नहीं हुआ? ये वो खिला बैठे, मेरे बेंच का साथी इलियास सानी शहीद नहीं हुआ, यहाँ नागरिक पे अटैक नहीं हुआ, या हमारी पाक फौज पे अटैक नहीं हुआ, या हमारी पुलिस पे अटैक नहीं हुआ। मर्दान की कौन सी गली है, कौन सा कोना है, कौन सा थाना है, कौन सा स्कूल है, कौन सा अस्पताल है? मेरा अपना हल्का वहां भी 45 जनाजे है। तो इस धरती को महफूज करने के लिए इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट कहा। और अभी इमरान खान साहब की स्पीच आ रही है। मर्दान आप इमरान खान के साथ हो, मजबूत बना रहे। यहाँ से पूरे पाकिस्तान को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि मर्दान,
پاکستان کی طرف سے مردان میرا بھائی شیر ہے. میں دنیا میں اور پاکستان میں جہاں بھی جاتا ہوں میں مردان کی وجہ سے پہچانا چاہتا ہوں, اور مردان نے مجھے پہچان لی اور اس کالے کوٹ نے مجھے پہچان لی. یہ میرے بھائی یہاں پہ کھڑے, مجھے آپ پہ فخر ہے. جب بھی پاکستان پہ مشکل وقت آیا کالا کوٹ کھڑا ہوا, کالے کوٹ نے ملک بنایا ہے اور کالا کوٹ یہ ملک بچائے گا انشاءاللہ. یہ وہ بالکل زندہ ہیں, وکلا زندہ ہیں, زندہ ہے وکلا زندہ ہے. اور عمران خان کو آپ پہ فخر ہے کیونکہ قوم کا بانی بھی ایک وکیل تھا اور قوم کا بچانے والا بھی انشاءاللہ آپ ہوں گے. مردان میں اس وقت ہم کھڑے ہیں. مردان ایک بہت اہم جگہ ہے. یہاں ہمارا پنجاب ریجمنٹ سنگل ہے, پاک فوج یہاں ہے, ہمارے سر کا تاج ہے. لیکن میں یہ بات یہاں سے باجوہ صاحب آپ کو کہنا چاہتا ہوں, آپ ہمارے قابل احترام ہیں, لیکن اس وقت اس ملک کے سابق وزیر اعظم پہ جانی حملہ ہو چکا ہے. یہ ذمہ داری سپریم کورٹ کے چیف جسٹس پاکستان اور آپ کی بنتی ہے کہ آپ اس بات کا کھوج لگائیں, اس کھرے کی طرف جائیں کہ عالم اسلام کے اتنے بڑے لیڈر پہ پاکستان میں کس کی ضرورت ہوئی حملہ کرنے کی. اس کو جو گولیاں لگی ہے یہ عمران خان کو نہیں, یہ پورے مردان کو, یہ اٹک کو, یہ پنڈی کو, یہ کراچی کو, یہ لاہور کو, یہ پورے پاکستان کے 22 کروڑ عوام پہ گولی چلی ہے. میں یہاں مردان سے آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں, یہ قوم مزید کسی قومی لیڈر کی شہادت کو برداشت نہیں کرے گی. میرے بھائیوں, میرے دوستوں, ہمارا مذہب, ہمارا دین انکار پہ عبارت ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکار کیا تھا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سب سے مشکل کام ظالم بادشاہ کے سامنے کلمہ حق کہنا ہے. اور عمران خان آپ کو سلام ہے, آپ نے دنیا کے ایک ظالم بادشاہ کو کلمہ حق کہا. یہ پاک سرزمین جہاں اس وقت میں مردان میں کھڑا ہوں, اس کا کون سا قوم ہے جو دہشت گرد حملے کا شکار نہیں ہوا. یہ وہ کھڑا بیٹھے, میرے بینچ کا ساتھی الیاس ثانی شہید نہیں ہوا, یہاں ناظر پہ اٹیک نہیں ہوا, یا ہماری پاک فوج پہ اٹیک نہیں ہوا, یا ہماری پولیس پہ اٹیک نہیں ہوا. مردان کی کون سی گلی ہے, کون سا کونا ہے, کون سا تھانہ ہے, کون سا اسکول ہے, کون سا اسپتال ہے, میرا اپنا حلقہ وہاں بھی 45 جنازے ہیں. تو اس دھرتی کو محفوظ کرنے کے لیے عمران خان نے ابسولوٹلی نوٹ کہا. اور ابھی عمران خان صاحب